अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। एजुकेशन एंड एमबी चैनल पर आपको खुशामदीद कहती हूँ और मैं हूँ मुनीरा बानो। जैसे कि मेरा चैनल एजुकेशन से कनेक्टेड है और एजुकेशन पे ही मुश्तमिल चीज़ें मैं शेयर कर रही होती हूँ, तो आज की वीडियो बनाने का मकसद फ़िनलैंड के निज़ाम तालीम पर बात करना है। फ़िनलैंड का निज़ाम तालीम वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप ऑफ द लिस्ट है। आखिर ऐसी क्या वजूहात हैं, आखिर ऐसी क्या खुसूसियात हैं जिसकी वजह से फ़िनलैंड के निज़ाम तालीम को ये उरूज मिला हुआ है। फ़िनलैंड ना तो कोई बहुत अमीर कबीर मुल्क है और ना ही कोई बहुत बड़ी आबादी का मुल्क है। ये शुमाली यूरोप के एक छोटे से मुल्क की कहानी है जिसके निज़ाम तालीम को वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप ऑफ द लिस्ट करार दिया गया है। फ़िनलैंड के निज़ाम तालीम को 2016 से ही वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने दुनिया के बेहतरीन एजुकेशन सिस्टम में शुमार करना शुरू कर दिया है। आखिर इसके पीछे क्या रीज़न्स है, आखिर इसके पीछे क्या ऐसी पॉलिसीज़ हैं जिसकी वजह से वहाँ के निज़ाम तालीम को इतनी ज़्यादा अहमियत हासिल है। आज की इस वीडियो में हम कुछ खुसूसियात को डिस्कस करेंगे और देखेंगे और कोशिश करेंगे कि इनमें से कितनी खुसूसियात ऐसी हैं जो पाकिस्तान के निज़ाम तालीम में बड़ी आसानी से एडजस्ट हो सकती हैं। सो आई रिक्वेस्ट यू कि इस वीडियो को कम्प्लीटली देखिएगा। फ़िनलैंड के निज़ाम तालीम की सबसे अहम और बुनियादी खुसूसियत ताख़ीर से आगाज़ है। फ़िनलैंड के स्कूलों में बच्चे के दाखिले की उम्र 7 साल है, जबकि तरक्की याफ्ता ममालिक और इवन तरक्की पजीर ममालिक में उम्र 4 साल है। फ़िनलैंड के माहिर तालीम कहते हैं कि 7 साल की उम्र तक बच्चा स्कूल में एडजस्ट होने के काबिल होता है, जबकि 4 साल की उम्र में बच्चा ना तो ज़हनी तौर पर और ना ही जिस्मानी तौर पर स्कूल के माहौल में एडजस्ट होने के काबिल होता है। लिहाजा उनके लिए प्ले ग्रुप और डे केयर की सहूलियात तो मौजूद हैं, लेकिन इन प्ले ग्रुप और डे केयर की जो स्कूल्स हैं या जो इदारे हैं वहाँ पर बच्चे को किताबी तालीम नहीं दी जाती। वहाँ बच्चों को खेल ही खेल में मुख्तलिफ़ सरगर्मियों में इंगेज करते हुए उनको मुख्तलिफ़ महारतों की तालीम दी जाती है, जिसमें अपना ख़याल रखना, सोशलाइजेशन, डिफरेंट टास्क उनको करवाए जाते हैं, उनको फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं जिससे वो ज़हनी तौर पर और जिस्मानी तौर पर एक्टिव स्टूडेंट साबित हों, और जब उनका स्कूल्स में दाखिला हो तो वो अच्छे तरीके से नए माहौल में एडजस्ट होने के काबिल हो जाएं। बुनियादी सलाहियतों पर खुसूसी तवज्जो फ़िनलैंड के निज़ाम तालीम की एक बुनियादी खुसूसियत है। आम स्कूलिंग सिस्टम के बरअक्स फ़िनलैंड में ये रूल है कि जिस वक्त बच्चा मौजूदा ग्रेड की दी गई मतलूबा महारतों और सलाहियतों में मास्टर नहीं हो जाता, तब तक वो अगली क्लास में प्रमोट नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पे अगर एक बच्चा क्लास 2 का स्टूडेंट है और वो उस क्लास के लेवल के मुताबिक महारतों में कामयाब हो जाता है उनको हासिल करने में और उनका मुज़ाहरा करने में, तब ही जाकर वो क्लास 3 में प्रमोट होगा, वरना उसे उसी क्लास में रहना पड़ेगा। और मज़ीद जब उसकी महारतें और उसकी सलाहियतें निखरेंगी, पॉलिश होंगी, उसके बाद उसे मौका फ़राहम किया जाएगा कि वो अगली क्लास में जाए। फ़िनलैंड के निज़ाम तालीम की एक और खुसूसियत यहाँ पर मुख्तलिफ़ मज़ामीन की तदरीस का ख़ात्मा है। नई जदीद एजुकेशनल पॉलिसी फ़िनलैंड की ये कहती है कि मुख्तलिफ़ मज़ामीन का बोझ बच्चों की तरफ से हटाया जाए और बच्चों को कॉन्सेप्चुअल लर्निंग की तरफ लेकर आया जाए। मिसाल के तौर पर अगर बच्चा बारिश के मुतालिक पढ़ना चाहता है तो वो ज़बान यानी कोई भी लैंग्वेज सीख रहा हो, चाहे इंग्लिश हो या कोई भी उस मुल्क की लैंग्वेज हो, लैंग्वेज, रियाजी, जोग्राफिया, साइंस, इन तमाम के तमाम मज़ामीन में वो बारिश के मुतालिक ही पढ़ेगा, जिससे उसकी बुनियादी महारतों में, उसकी नॉलेज में इजाफ़ा होगा और उसके बाद वो सर्टेन ग्रेड को पास करके आगे प्रमोट किया जाएगा। फ़िनलैंड के निज़ाम तालीम की एक और खुसूसियत कम वक्त की स्कूलिंग है। फ़िनलैंड के निज़ाम तालीम में ये रूल है कि बच्चा 4 दिन स्कूल आएगा और टोटल जो दौरानिया है स्कूल का वो 180 डेज़ है। 180 डेज़ और 4 दिन, ये बाकी तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर ममालिक से बहुत ज़्यादा कम रेशो है। इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि बच्चा
ہر وقت پڑھتا نہ رہے، بچے کو پراپر کھیل کود کا ٹائم ملے، بچوں کو اپنے والدین کے ساتھ ٹائم گزارنے کا موقع ملے، بچوں کو اپنی ہابیز کے حوالے سے ٹائم نکالنے کا موقع ملے، تو اسکولنگ کے دورانیے کو بہت کم سے کم رکھا گیا ہے تاکہ بچے کی جو فطری صلاحیتیں ہیں وہ نکھر کر سامنے آ سکیں اور بچہ اسکول کو بوجھ نہ سمجھے۔ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں پر توجہ۔ فن لینڈ کے ماہر تعلیم کہتے ہیں کہ بچوں کو مختلف واقعات اور حقائق یاد کروانے کی بجائے ان کو کرٹیکل تھنکر بنایا جائے، ان کے اندر سوچنے کی صلاحیت کو پروان چڑھایا جائے۔ فن لینڈ کے نظام تعلیم کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ ہم بچوں کو سوال کرنا سکھاتے ہیں۔ جب بچہ سوال کرنا سیکھتا ہے تو پھر اپنے اساتذہ کی مدد سے ان کے جوابات کو تلاش کرنے کی مہارت حاصل کرتا ہے، اور یہی مہارتیں آگے آنے والے تعلیمی عمل کے لیے ان کی دلچسپی بڑھاتی ہیں اور ان کی انڈرسٹینڈنگ لیول میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ فن لینڈ میں یہ بالکل بھی نہیں ہے سسٹم کہ بچوں کو پرانے کنونشنل طریقے سے صرف بورڈ اور مارکر کے ذریعے پڑھایا جائے۔ وہاں پر اساتذہ کی تربیت ان خطوط پر کی جاتی ہے کہ وہ اپنی تعلیم اور تدریس کے پروسیس کو بہت انٹرسٹنگ بنائیں۔ وہ جو بھی پڑھائیں، جو بھی کانسیپٹ پڑھائیں، جو بھی مضمون پڑھائیں، بچے کو سرگرمیوں میں شامل کر کے ان کے اندر دلچسپی پیدا کر کے ان کو مزید آگے پڑھایا جائے تاکہ آگے آنے والے ٹاپکس کو وہ بہت اچھے طریقے سے سیکھیں اور ان کے ذہنوں میں کوئسٹ ہو کہ یہ تو ہم نے سیکھ لیا، اس کے بعد کیا اسٹیپ آنے والا ہے یا اس کے بعد کیا اسٹیپ آنے والا ہے۔ تو بچے کی دلچسپی، بچے کا تجسس برقرار رہتا ہے، اس کا انٹرسٹ برقرار رہتا ہے۔ فن لینڈ کے ٹیچرز کو ایک بات دوران تربیت بہت اچھے طریقے سے سکھائی اور سمجھائی جاتی ہے کہ بچوں کی حوصلہ افزائی کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ بچوں کی حوصلہ افزائی ہی وہ اسٹریٹجی ہے جس کے ذریعے بچہ موٹیویٹڈ ہوتا ہے مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے۔ بچوں کی دلچسپی برقرار رکھنا فن لینڈ کے نظام تعلیم کا بنیادی اصول ہے۔ ایک اور حیرت انگیز بات کہ فن لینڈ میں ہوم ورک کا کوئی کانسیپٹ نہیں۔ جی ہاں، ہم اپنے ملک کو دیکھیں یا دوسرے ترقی یافتہ یا ترقی پذیر ممالک کو دیکھیں تو وہاں پر کسی بھی اسکولنگ سسٹم کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے اور لگایا جاتا ہے کہ وہاں کے بچوں کو ہوم ورک کس حساب سے دیا جا رہا ہے اور ہوم ورک کتنا کرٹیکل دیا جا رہا ہے، جبکہ فن لینڈ اس سے برعکس اسکولنگ سسٹم پر کام کرتا ہے۔ فن لینڈ میں ہوم ورک دینے کا کوئی تصور نہیں۔ وہاں کے ماہرین کہتے ہیں کہ بچہ جب گھر جاتا ہے تو وہ پورے طریقے سے اپنی فیملی کو ٹائم دے سکے، اپنے دوستوں کو ٹائم دے سکے، کھیل کود کو دے سکے، جسمانی اور ذہنی نشو و نما کی جو مشاغل ہیں اس کو ٹائم دے سکے۔ تعلیم کا بوجھ بنا کر تعلیم ان کے سر پر لادی نہیں جاتی۔ صرف پیرنٹس کا فرض یہ ہے کہ وہ بچے کی بہتر نشو و نما کریں، اسے اسٹریس فری رکھیں اور اس کے ساتھ وہ زیادہ سے زیادہ ٹائم بتائیں تاکہ بچہ ان سے ایموشنلی انٹریکٹ کرے اور ایموشنلی وہ ان سے اٹیچ ہو سکے۔ فن لینڈ کے نظام تعلیم کی ایک اور منفرد خصوصیت یہ ہے کہ وہاں کمزور بچوں کو چھوڑا نہیں جاتا۔ وہاں لائق بچوں کے ساتھ ساتھ کمزور بچوں کو کم از کم معیار کی سطح پر لانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور اساتذہ کی تربیت کا یہ لازمی جز قرار دیا ہے کہ کس طریقے سے کمزور بچوں کو موٹیویٹ کر کے سرگرمیوں کے ذریعے پڑھا کر قابل بچوں کے ساتھ کھڑا کیا جا سکے۔ آلدو کہ وہ اس لیول پر اور اس سٹینڈرڈ پر نہیں بھی جا سکتے تو ایٹ لیسٹ وہ ایک کلاس میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹ کر سکیں۔ 75 منٹ کی تفریح۔ جی ہاں، ہم تو اپنے اسکولنگ سسٹم میں صرف یہ دیکھتے آئے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ 20 منٹس کی بریک ہو گئی جس میں بچہ اپنے کلاس روم سے باہر جاتا ہے، پھر آتا ہے، اسی میں اس کے تو 20 منٹ پورے ہو جاتے ہیں، تو وہ تفریح کیا کرے گا یا وہ ریلیکس کیا کرے گا یا وہ بریک کیا لے گا۔ فن لینڈ کے نظام تعلیم میں 75 منٹ کی تفریح کا وقت دیا جاتا ہے۔ اب یہ 2 حصوں میں ڈیوائیڈڈ ہے۔ امریکہ کی اگر بات کی جائے اور دیگر ترقی یافتہ ممالک کی بات کی جائے تو وہاں پر یہ دورانیہ ہمارے پاکستان کی طرح زیادہ سے زیادہ 20 سے 25 منٹ کا ہے۔ اور مزید اگر آپ اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں اس ٹاپک کو۔ اور آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی پلیز اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔